अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं हसनैन और अपने चैनल हसनैन टॉक्स पर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और मेरी भी यही दुआ है कि आप सदा खैर खैरियत से रहें। तो अजीज़ दोस्तों, सब्र और आजमाइश का एक वाक़या जो बच्चे, बूढ़े, औरतें, तिजारतदार सब के लिए इबरत है। इस वाक़ये में ये वाक़या बहुत बड़ा है। हम इंशाअल्लाह इस वाक़ये को बहुत ही बेहतरीन तरीके से बयान करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, मेरी आवाज़ गौर से सुनिएगा ताकि आपको इस पूरे वाक़ये की अच्छी तरह से समझ आए। और दोस्तों, मैं वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर आए हुए नए अफराद से यही गुजारिश करता हूँ कि मज़ीद इसी तरह की अच्छी वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि मेरी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप लोग हासिल कर सकें। तो अजीज दोस्तों, चलें शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और इस वाक़ये को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में सूरतुल बुरूद 85 के इब्तदाई आयतों में बयान किया है। इस वाक़ये को असहाबे उखदूद का नाम दिया जाता है। सहाबाए कराम ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि उखदूद का वाक़या क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले बनी इसराइल में एक कौम थी। उस बस्ती में एक बादशाह था और उस बादशाह के पास एक जादूगर था। वो जादूगर जैसे जैसे बूढ़ा होने लगा वैसे उसने बादशाह से कहा कि ऐ बादशाह, मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ और मैं अनकरीब मर जाऊंगा, लिहाजा तुम अपनी बस्ती से एक नौजवान बच्चा मुकर्रर करो जिसे मैं अपना जादू विरासत में सिखा दूं ताकि मेरे बाद वो आपकी मदद करता रहे। बादशाह ने अपनी कौम से एक बच्चा चुन लिया। अब वो बच्चा जब जादू का इल्म सीखने अपनी बस्ती से महल की तरफ जाता, तब उससे रास्ते में एक दीनदार राहिब तौहीद परस्त से मुलाकात हो गई, जो कि बादशाह की जुल्म की वजह से बस्ती में नहीं रहता था, क्योंकि वो बादशाह नाउज़ुबिल्लाह खुद को रब कहलाता था। वो राहिब उस बच्चे को दीन की बातें बताता खामोशी में। वो बच्चा वो बातें सीख कर महल जाता, जादूगर से जादू का इल्म भी सीखता और वापस घर जाता। यूं ही हर रोज होता रहा। अब जूं जूं बच्चा उस राहिब के पास बैठकर इल्म सीखने लगा तो उसे देर होने लगी, और जब वो देर से महल पहुंचता तो उसे जादूगर सजा देता और पूछता कि तू देर से क्यों आया। उसने ये बात राहिब से कही, ए राहिब, जब मैं तुम्हारे पास बैठता हूँ तो जादूगर के पास पहुँचने में देर होती है, इसीलिए जादूगर मारता है, और जब घर देर से जाता हूँ तो घर वाले मारते हैं, मैं क्या करूं। उस राहिब ने कहा, देखो, जब तुम जादूगर के पास जाओ तो कहो घर वालों ने देर से छोड़ा ताकि तुम शरई इल्म सीखो मुझसे, और जब घर देर से पहुंचो तो उन्हें कहो जादूगर ने देर कर दी और मुझसे तुम इल्म सीखते रहना। वो नौजवान बच्चा ज़हीन था, दोनों से इल्म सीखता रहा। एक मर्तबा यूं हुआ कि जब वो अपने बस्ती से निकल के घर जाने लगा तो रास्ते में एक बड़ा सा जानवर था जिसने बस्ती का रास्ता रोक रखा था, और उधर के लोग उधर जानिब और इधर के लोग इधर जानिब खड़े थे। इस बच्चे ने नियत की और आगे बढ़ा। जब जानवर को देखा तो उस बच्चे ने एक पत्थर उठाया और नियत की, ऐ अल्लाह, अगर वो जादूगर हक पर है तो जब मैं ये पत्थर मारूं इस जानवर को तो ये जानवर ना मरे, और अगर वो राहिब हक पर है जो मुझे दीन का इल्म सिखाता है तो जब ये पत्थर मैं इस जानवर को मारूं तो ये रास्ते से हट जाए, मर जाए। इस नियत से उसने पत्थर मारा और वो जानवर मर गया और रास्ते से हटा दिया गया। बच्चे का चर्चा चारों तरफ हो गया। जब ये बात बच्चे ने उस राहिब को सुनाई तो राहिब ने कहा, अब तुम कामिल हो चुके हो, ईमान के एतबार से तुमने मुझसे दीन का इल्म सीख लिया, अब तुम्हारे पास इल्म आ गया है। अब एक बात ज़रूर याद रखना, क्योंकि वो दीनदार था, उसे इल्म था। उस राहिब ने कहा, मेरा नाम किसी को मत बताना कि मैंने तुम्हें ये इल्म सिखाया है,
کیونکہ اسے پتا تھا اب مصیبت شروع، آزمائش شروع۔ اب ہوا یوں کہ اللہ رب العزت نے اس کی دعاؤں میں تاثیر دے دی۔ کوئی شخص اس کے پاس آتا تو بچہ کہتا کہ اللہ پر ایمان لاؤ، اور پھر اس کے حق میں دعا کرتا۔ اللہ اس کی دعا کو قبول فرماتا اور وہ بیماروں کو شفا دینے لگا اللہ کے حکم سے۔ جو بھی آتا اسے کہتا ایمان لاؤ اللہ پر، اور وہ دعا کرتا اور وہ شفا یاب ہوتے۔ ایک مرتبہ یوں ہوا کہ ایک وزیر تھا جو اس بادشاہ کے محل میں تھا۔ وہ نابینا اندھا تھا۔ کسی نے کہا کہ جاؤ اس بچے کے پاس، وہ بہت ماہر ہو چکا ہے۔ لوگوں کو لگا اس نے جادوگر سے یہ علم سیکھا ہے۔ وہ جس کے لیے دعا کرتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ تم نابینا ہو، اس سے جا کر نظر مانگو۔ وہ شخص وزیر بہت سارے تحائف کے ساتھ اس بچے کے پاس پہنچ گیا اور اس بچے سے بینائی کی فریاد کرنے لگا۔ اس بچے نے کہا بینائی میں نہیں دیتا، وہ تو اللہ دیتا ہے۔ وزیر نے کہا یہ اللہ کون ہے؟ بچے نے کہا کہ یہ میرا اور تمہارا رب ہے، لہٰذا تم اس پر پہلے ایمان لاؤ، پھر میں دعا کروں گا۔ وہ شخص وزیر ایمان لایا۔ بچے نے اس کے حق میں دعا کی، وزیر کو دکھنے لگ گیا۔ تو عزیز دوستو، اب وزیر کی آنکھوں کی بینائی کا واقعہ جب بادشاہ کو معلوم ہوا تو اس نے اس نوجوان بچے کو حراست میں لے لیا اور اس بچے سے پوچھا کہ تم مجھ سے بھی ہٹ کر کسی اور رب کو مانتے ہو؟ بچے نے کہا کہ ہاں، وہ اللہ جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی۔ بادشاہ نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، کس نے تمہیں یہ علم سکھایا؟ اس پر ظلم کیے گئے، اسے ضرب لگائے گئے، مارا پیٹا گیا، اور پھر مجبوراً اس نوجوان بچے نے اپنا منہ کھول دیا اور اس راہب کے بارے میں بتا دیا۔ بادشاہ نے راہب کو گرفتار کر کے اپنے محل میں حاضر کیا۔ اب وہ محل میں وزیر بھی کھڑا، راہب بھی اور بچہ بھی۔ بادشاہ نے کہا کیا تم مجھ پر ایمان لاتے اور اللہ پر سے ایمان چھوڑتے ہو؟ ان تینوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو صرف اللہ ہی پر ایمان لاتے ہیں۔ پھر سب سے پہلے اس راہب سے پوچھا گیا کیا اللہ پر ایمان چھوڑتے ہو؟ راہب نے کہا نہیں۔ ایک آرا منگوایا گیا، اس راہب کے سر پر رکھا گیا اور دوبارہ پوچھا کہ کیا اللہ پر ایمان چھوڑتے ہو، مجھے رب مانتے ہو؟ راہب نے اس بار بھی اس کا انکار کیا۔ بادشاہ نے وہ آرا چلوانے کا حکم دیا اور بھرے ہوئے محل میں اس راہب کے 2 ٹکڑے کر دیے گئے۔ پھر اس وزیر سے پوچھا گیا کیا تم اللہ پر ایمان چھوڑتے ہو اور مجھ پر ایمان لاتے ہو؟ وزیر نے بھی بادشاہ کا انکار کیا اور وزیر کے بھی 2 ٹکڑے کر دیے گئے۔ اب اس بچے سے پوچھا گیا کیا ابھی بھی ایمان لاتے ہو اللہ پر؟ اس نوجوان بچے نے کہا ہاں۔ بادشاہ نے کہا تجھے میں عبرت ناک سزا دوں گا۔ بادشاہ نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس بچے کو لے جاؤ پہاڑ پر اور وہاں سے اسے نیچے پھینکو تاکہ دنیا دیکھے اور عبرت حاصل کرے اس سے۔ جب بچے کو پہاڑ پر لے جایا گیا، بچے نے اللہ سے دعا کی اے اللہ میری حفاظت کر ان سے۔ فوراً ایک زلزلہ آیا اور اس کے ساتھ تمام جو فوجی تھے سب ہلاک ہو گئے، اور بچہ صحیح سلامت محل پہنچ کے بادشاہ کے آگے حاضر ہوا اور کہنے لگا اے بادشاہ تم مجھے نہیں مار سکتے، میرے رب نے مجھے بچا لیا۔ بادشاہ نے کہا اچھا، اب دوسری سزا دیتا ہوں تجھے۔ اپنے سپاہیوں سے کہا اسے پانی میں لے جاؤ، سمندر کے بیچ میں ڈبا دینا، لیکن یہ ضرور پوچھ لینا کیا بادشاہ پر ایمان لاتے ہو یا نہیں؟ ایمان لاتا ہے تو چھوڑ دو اور نہیں تو پانی میں ڈبا دینا۔ جب اسے بیچ سمندر لے گئے، اس بچے نے پھر سے اللہ سے دعا کی اے اللہ میری حفاظت کر ان ظالموں سے۔ اللہ کے حکم سے ہوا نے رخ بدلا اور طوفان کی شکل میں ان ظالموں کو سمندر میں ڈبا دیا اور اس بچے کو محفوظ سطح پر لے آیا۔ بچہ پھر واپس محل آیا، بادشاہ کے سامنے پیش ہوا اور کہنے لگا اے بادشاہ تم مجھے نہیں مار سکتے، ایک ہی طریقہ ہے جس طریقے سے تم مجھے قتل کر سکتے ہو۔ پوچھا گیا وہ کیا طریقہ ہے؟ بچے نے کہا مجھے سب سے اونچے مقام پر لے جاؤ، اپنے علاقے اور تمام اپنے بستی والوں کو، شہر والوں کو جمع کرو اس مقام پر،
और उनके सामने मेरी तरकस से एक तीर निकालो जो मैं दूंगा तुम्हें, और उस तीर को लेकर ये कहना बिस्मिल्लाहि रब्बिल गुलाम, कि अल्लाह के नाम से जो इस गुलाम लड़के का रब है, और फिर वो तीर मेरे सर पर मारना तो ही मैं मर सकता हूँ। बादशाह ने कहा मैं तो चाहता हूँ। उसने लोगों को जमा किया। एक पहाड़ पर उस बच्चे को ले जाया गया जहां पर लोग देख सकते थे। फिर बादशाह ने उसके तरकस में से एक तीर लिया और वही लफ्ज कहे कि अल्लाह के नाम से जो इस गुलाम लड़के का रब है। वो तीर जाकर उस बच्चे के सर पर लगा और वहीं वो लड़का शहीद हो गया। अब जैसे ही वो लड़का शहीद हो गया, पूरी की पूरी आवाम जो खड़ी थी वो चिल्ला उठी, आमंतु बिरब्बिल गुलाम, हम ईमान लाए उस लड़के के रब पर। सुबहान अल्लाह। जो कि लड़का हक पर था, उसने सब्र किया। उसे पता था अगर मैं जीऊंगा तो दावत इतनी लंबी नहीं दे पाऊंगा। उसको अल्लाह ने हिकमत बख्शी। उसकी मौत ने पूरे के पूरे मुल्क को ईमान ला दिया। अब वजीरों ने कहा ये तो पहले ही हम 2-3 लोगों से परेशान थे, अब तो पूरी बस्ती ईमान ले आई। अब क्या करें? कुछ ना कुछ तो हल निकालना होगा। बादशाह ने कहा ठीक है। मशवरा हुआ और तय किया गया कि बड़े बड़े गड्ढे खोदे जाएं और उन गड्ढों में आग लगाई जाए। बस्ती के लोगों को लाया जाए और हर एक से सवाल किया जाएगा कि किस पर ईमान लाते हो, अल्लाह पर या बादशाह पर। जो कहे अल्लाह पर तो फेंक दो जलते हुए आग के गड्ढों में, और जो कहे बादशाह पर तो छोड़ दो। अब बस्ती के तमाम लोगों को जमा किया बड़े बड़े गड्ढों के सामने, लेकिन सुबहान अल्लाह, लोग ऐसे पुख्ता ईमान लाए थे और उन्होंने सब्र किया ईमान लाने के बाद कि जब उन्हें लाकर गड्ढों के आगे खड़ा करके पूछा जाता कि अल्लाह पर ईमान लाते हो या बादशाह पर, वो कहते अल्लाह पर, तो उसे उठाकर फेंक दिया जाता जलते हुए गड्ढों में। अजीज दोस्तों, ये कोई मजाक नहीं जो इन सब ने सब्र किया, ईमान की खातिर शहादत को पसंद किया, लेकिन बतील की पैरवी करना हरगिज पसंद ना किया। पीछे के इंसान खड़े जो देख रहे हैं कि उनके अजीज जलकर मर रहे हैं, फिर भी वो अपने ईमान पर जमे रहे। हत्ता के तमाम बस्ती वालों को जलाकर शहीद कर दिया गया, लेकिन किसी ने भी कुफर को ईमान पर तरजीह ना दी। आखिर में एक औरत थी जिसके सीने से एक दूध पीती उम्र का बच्चा लगा था। उसने ये सोचा कि मैं अपने बच्चे के लिए झूठ बोल देती हूँ, अब तो कोई देखने वाला भी नहीं मेरी तरफ, सभी तो शहीद हो चुके हैं जो ईमान लाए थे। मैं झूठ बोलकर इस मासूम की जिंदगी बचा सकूं। जब ये नियत उस औरत ने की तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस बच्चे को जबान दी और उस बच्चे ने कहा कि ए मेरी माँ, तू हक पर है, तू भी कूद जा इस आग में। लिहाजा वो औरत फौरन ही उस बच्चे को लेकर उस आग में कूद गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐसे 4 बच्चे हुए जिन्होंने ऐसी उम्र में बात की जिस उम्र में बच्चे बात नहीं करते। पहला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, दूसरा यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़ये के अंदर जिसने जुलेखा के खिलाफ गवाही दी थी वो बच्चा, तीसरा जुरेज का तवील वाक़या है जिस पर मैंने वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं, माँ की नाफरमानी की सजा वाली। चौथा बच्चा असहाबे उखदूद का नन्हा बच्चा जिसने अपनी माँ को हक पर होने की गवाही दी, गवाही देकर उसे आग में कूदने को कहा, जिसका वाकया मैं आप लोगों के सामने इस वीडियो में पेश कर रहा हूँ। तो अजीज दोस्तों, ये था आज का वाकया। अब गौर करते हैं इस वाकये में सब्र की क्या नसीहतें थीं। सबसे पहले उस राहिब का सब्र, उसे पता था कि अगर मैं हक की दावत दूंगा तो मुझ पर मुसीबत आने वाली है, फिर भी उसने अपने ईमान को छुपाया नहीं और बच्चे को हिकमतें तालीम दी और ईमान बताया। दूसरा, उस वजीर का ईमान देखिए और उसका सब्र देखिए। वजीर के पोस्ट को पैरों तले कुचल दिया लेकिन अपने ईमान से पीछे ना हटा।
چاہے مار دو یا قتل کر دو، اور وہ بھی قتل کر دیا۔ تیسرا، اس نوجوان بچے کا صبر دیکھیے کہ اللہ نے اسے حکمت دی تھی۔ ایک اس نے اپنی جان دے دی دین حق کی دعوت کے لیے اور خود کو راہ حق پر قربان کر دیا۔ چوتھا، اس پورے بستی والوں کی قربانی دیکھیے، بڑا چھوٹا، عورت مرد اور ہر شخص نے ایمان کی خاطر قربان ہونا پسند کیا، لیکن اپنے ایمان کو نہ چھوڑا۔ پانچواں اور آخر میں اس عورت کی اور اس معصوم بچے کی قربانی دیکھیے کہ اس ننھے بچے نے بھی ایمان کے لیے مرنا پسند کیا، لیکن کفر کی زندگی پسند نہ کی۔ تو اس واقعے میں ہر فرد کے لیے عظیم سے عظیم نصیحت ہے، لہٰذا مصیبتوں پر صبر کرنا اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے عافیت کی دعا کرنا سچے مومن کی صفت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا اور کومنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرتے ہوئے ہمیں یہ بتانا ہرگز مت بھولیے گا کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تاکہ ہم اسی طرح کی اور ویڈیوز بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔ اور دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ جتنا ہو سکے شیئر کریے گا کہ اس ویڈیو میں ایک سبق ہے جو کہ سب تک پہنچنا چاہیے۔ ناظرین، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ میں ملوں گا اپنی اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ میرا انتظار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔